जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राशिदा सियाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़श्ता काफ़ी दिनों से आपसे राब्ता नहीं हो सका, मुनक़ता रहा। उसकी वजह कुछ सफ़र भी थी और उसके बाद कुछ मसाइल थे सेहत के, उस हवाले से बात नहीं हो सकी आपसे। बहुत सारी सियासी सूरत हाल में तब्दीलियाँ आ गई और बहुत सारी अहम पेशरफ़्त हो गई और कोशिश करूँगी कि मैं जितना दिन का वक़्फ़ा था उसके हवाले से जो है वो उन चीज़ों को कवर करें और अब जो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस हवाले से भी बात करें। और आज जो हमने मौजू जिसके हवाले से मैंने इंतखाब किया वो बड़ा अहम मौजू है और वो है चेयरमैन नैब का इस्तीफ़ा। नाज़रीन, चेयरमैन नैब का जो इस्तीफ़ा है ये पाकिस्तान की सियासत के लिए एक बड़ा अहम डेवलपमेंट है। अब अहम डेवलपमेंट किस लिहाज से ये मैं आपको बता दूँ कि इससे कबल हमने देखा कि जो चेयरमैन नैब थे जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, उनकी पर्सनैलिटी के हवाले से बहुत सारी कॉन्ट्रडिक्शंस थी और ये कहा जाता था कि ये मेरिट के ऊपर फैसले नहीं करते हैं और ये जितने भी केसेस हैं वो मेरिट पे नहीं किए जा रहे हैं बल्कि पॉलिटिकल बेसिस पे किए जा रहे हैं। और अगर हम नैब की तारीख को भी देखें, थोड़ा सा उस हवाले से भी बात कर लेते हैं कि नैब जिस दिन से इसका क़याम हुआ है और ये अपने वजूद में आया है, तो एक नैब की हिस्ट्री यही रही है कि जो भी हुकूमत रही हो, चाहे वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ मरहूम की हुकूमत थी या उसके बाद आने वाली जितनी भी हुकूमतें थीं, उन्होंने नैब के इदारे को हमेशा अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। और इस वजह से ये नैब का जो इदारा है ये बड़ा नोटोरियस है, बड़ा बदनाम हो चुका है। क्योंकि जो भी हुकूमत आती थी, जिसने भी सियासी जोड़ तोड़ करना होता था, किसी को डराना होता था, किसी को ब्लैकमेल करना होता था या फिर उन्होंने कोई किसी मुखालिफिन को दबाव में लाना होता था, तो नैब के अंदर उसका एक केस बना दिया जाता था और नैब की तरफ से उसको पेशियों पे बुलाया जाता था और उसके बाद फिर अपनी मनमानी कर ली जाती थी। ये नैब की एक हिस्ट्री है जो हमारे सामने है और इसी हिस्ट्री ने नैब को एक मुतनाज़ इदारा बनाया। और इसके साथ-साथ एक और भी इसके अंदर फैक्टर है, वो ये है कि जो कुछ लीडर्स नैब की कस्टडी में रहे हैं, चाहे वो आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं या दीगर सियासी रहनुमा हैं, तो उनके ऊपर केसेस तो बने, लेकिन नैब अपने केसेस को मोस्टली जो 90% आप केसेस कह लें जो पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर बने, उनको साबित नहीं कर सका। और वो जो पॉलिटिकल लीडर्स थे वो बाद में हमने देखा कि बाइज़्ज़त बरी होकर आए, जिसकी वजह से जो नैब की क्रेडिबिलिटी थी उसके ऊपर सवाल उठे कि ये सिर्फ़ और सिर्फ़ मुखालिफिन को दबाने के लिए और डराने के लिए और धमकाने के लिए नैब का इदारा जो है ये मौजूद है। और ये भी आवाज़ें उठी पार्लिमान के अंदर, हमने देखा कि नैब के इदारे को ख़त्म किया जाना चाहिए और फिर नैब में कुछ तरमीम आई। अब इस तरमीम के ऊपर एक अलग से तफ़सीली वीलॉग होगा, लेकिन अभी जो आज की डेवलपमेंट है उसके हवाले से बात करते हैं कि आफ्ताब सुल्तान साहब एक अच्छे ऑफ़िसर हैं और 7 महीने सिर्फ़ इन्होंने काम किया, क्योंकि नैब का जो चेयरमैन का पोर्टफोलियो है, जो ये ओहदा है, ये 4 साल के लिए तैनाती होती है। लेकिन इन्होंने 7 महीने के अंदर ही इनकी हिम्मत जवाब देगी और इन्होंने कहा कि बस जी, मैं ये नहीं कर सकता। अब हुआ क्या इनके साथ, वो इन्होंने कुछ खुद आज अपनी रुदात बताई है। आज जब उनका इस्तीफ़ा आता है सुबह में, उसके बाद उन्होंने एक अलविदाई तकरीर की है। ये तकरीर जो है ये सिर्फ़ तकरीर नहीं है, बल्कि जो सिटिंग गवर्नमेंट है शहबाज़ शरीफ़ की, उस आप शहबाज़ शरीफ़ की कह लें या पीडीएम की कह लें, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ एक बहुत इम्पोर्टेंट चार्जशीट है। चार्जशीट इसलिए है कि इसमें उन्होंने कुछ ऐसे पॉइंट्स उठाए हैं और ऐसी बातें की हैं आफ्ताब सुल्तान साहब ने कि जिसके ऊपर यकीनन बात होनी चाहिए। और ना सिर्फ बात होनी चाहिए बल्कि हुकूमत को अपनी पोजीशन वाज़ेह करनी चाहिए। और ये ऐसे नहीं होगा कि आप एक हैंड आउट या एक प्रेस रिलीज़ इशू कर दें और सिर्फ ये कह दें कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में ये मीटिंग हुई थी पहले चेयरमैन नैब की और पीएम ने उनके काम को सराहा था और उन्होंने रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया। ऐसे नहीं होगा, क्योंकि जो बातें आफ्ताब सुल्तान साहब कह चुके हैं वो बड़ी अहम हैं। उसमें 2-4 चीज़ें उन्होंने जो कही हैं वो चार्जशीट इसलिए लगती हैं क्योंकि अभी के जो हालात भी अगर हम देखें उनके इस्तीफ़े के बाद जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो उससे ज़ाहिर होता है कि वो बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे हैं। एक तो उन्होंने कहा कि मुझ पर बड़ा शदीद दबाव था। अब ये दबाव वाला मामला जो है ये एक कौमी इदारा है, उसका सरबराह है, वो ये कहता है कि जी मुझ पर बड़ा शदीद दबाव था और मैं कोई खिलाफ़ आइन कानून काम नहीं करना चाहता था, जिसकी वजह से मैंने इस्तीफ़ा दे दिया। फिर वो कहते हैं कि जी मुझे ये कहा जाता था कि कभी फ़लाँ को पकड़ो, कभी फ़लाँ के भाई को गिरफ़्तार कर लो, कभी उसको अंदर कर दो। तो ये वाली चीज़ें मुझसे कही जा रही थी और मुझसे ऐसी चीज़ें करवाने की कोशिश की जा रही थी कि जो मैं नहीं करना चाहता था। तो ये बड़ी अहम चीज़ें, बड़े अहम सवालात इसके ऊपर जन्म लेते हैं और ये खुद जो है वो प्राइम मिनिस्टर लेवल पे उनको आकर इस हवाले से बात करनी चाहिए कि भई आपकी गवर्नमेंट है, आप एक कौमी इदारे के सरबराह को क्या ब्लैकमेल कर रहे थे? क्या आप उनको डरा रहे थे? आप उनको डरा रहे थे तो क्यों डरा रहे थे? किस चीज़ के लिए दबाव डाल रहे थे?
اور کیوں دباؤ ڈال رہے تھے. تو یہ چیزیں ہیں. اور پھر یہ ہے کہ خلاف آئین خلاف قانون ایسے کون سے کام تھے جو آپ ان سے کروانا چاہ رہے تھے؟ کیا آپ وہی سب کچھ کرنا چاہ رہے تھے جو اس سے قبل ماضی میں ہوتا آیا کہ نیب کو استعمال کر کے سیاسی مخالفین کو سزا دی جائے؟ تو اگر آپ وہی کچھ کرنا چاہ رہے تھے تو پھر آپ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے. تو یہ یقیناً پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو اور جو اہم وزراء ہیں ان کو آ کر اس حوالے سے بات کرنی چاہیے. اور یہ جو تقریر میں انہوں نے باتیں کی ہیں اس حوالے سے وضاحت آنی چاہیے، یہ بہت ضروری ہے. دوسری اب بات کر لیتے ہیں کہ آج جب یہ ریزگنیشن آتا ہے آفتاب سلطان صاحب کا، اور اس کے تھوڑی ہی دیر کے بعد جو ہے کچھ ہی گھنٹوں کے بعد بڑے اہم سمنز آ جاتے ہیں سامنے، جس میں ایک سمن جو ہے وہ عمران خان صاحب کا ہے، اور پھر ان کی اہلیہ جو ہے سابقہ خاتون اول بشریٰ بی بی کا ہے، اور پھر عمران خان صاحب کے کچھ قریبی رفقا اور جو اس وقت کے وزراء تھے ان کا ہے، جس میں شاہ محمود قریشی ہیں، فواد چودھری ہیں، پرویز خٹک ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر ہم چیئرمین نیب کی تقریر کو دیکھیں اور اگر ہم اس کے کچھ گھنٹے استعفے کے کچھ گھنٹے بعد کے ان سمن کو دیکھیں تو پھر ساری صورتحال واضح ہو جاتی ہے کہ چیئرمین نیب درست کہہ رہے ہیں کہ ان سے کچھ ایسی دباؤ ڈال کر کام کروانے کی کوشش کی جا رہی تھی جو کہ مناسب نہیں تھے یا جو کہ وہ نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اور جس کی وجہ سے انہوں نے یہ ریزگنیشن اپنا دے دیا. اب دیکھیں تو یہ جو توشہ خانہ کیس ہے جس میں سمن کیا گیا ہے خان صاحب کو بھی اور ان کی وائف کو بھی اور پھر وزراء کو بھی، یہ کیس 8 نومبر 2022 کو اس کی شروعات ہوئی تھی تحقیقات وغیرہ نیب میں، جس میں یہ گھڑیاں اور غیر ملکی تحائف کے حوالے سے تھا یہ توشہ خانہ کا کیس. اور پھر اب آ کر فروری 2023 میں یہ سمن اچانک ہو جاتے ہیں، اور وہ بھی اسی دن ہوتے ہیں جس دن اس ادارے کا سربراہ استعفیٰ دیتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کو پکڑ لو، اس کو گرفتار کر لو، اس کے بھائی کو پکڑ لو، فلاں کو پکڑو، فلاں کو چھوڑو. تو میں یہ نہیں کر سکتا تھا، میں آئین کے خلاف اور میں اپنے ادارے کے اندر اپنے کام کے اندر کوئی مداخلت برداشت نہیں کر سکتا تھا. یہ اہم باتیں وہ کرتے ہیں، اور جیسے ہی وہ جاتے ہیں، وہ اپنا آفس چھوڑتے ہیں، وہ ریزائن کر کے جاتے ہیں گھر، تو پیچھے جو بیٹھے ہوئے صاحب ہیں ان کے تھرو یہ سمن کروا دیے جاتے ہیں. تو یہ کوئی اتنی بڑی بات ایسی نہیں ہے کہ جو سمجھ نہ آ سکے، ظاہر ہے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ پولیٹیکل بیسس پہ کیا جا رہا ہے. اور اب 9 مارچ کو جو ہے وہ ان کو طلب کیا گیا ہے، بشریٰ بی بی کو بھی، اور ان کو یہ ہدایت بھی دی گئی ہے کہ آپ اپنے ساتھ سارا جو ریکارڈ ہے تحائف کا وہ لے کر آپ آئیں. تو بھئی آپ اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اگر یہ کیس میرٹ پہ ہے تو پھر آپ کے ادارے کا جو سربراہ ہے وہ اتنی بڑی باتیں کر کے اور اتنی بڑی چارج شیٹ دے کر کیوں جا رہا ہے؟ پھر آپ پہلے تو آپ اپنی پوزیشن آ کر کلیئر کریں. یہ حکومت کے بارے میں کہہ رہی ہوں کہ پہلے تو حکومت آ کر اپنے موقف کو بتائے اور اپنی پوزیشن کو واضح کرے کہ آیا چیئرمین نیب کے اوپر وہ کوئی دباؤ ڈال رہے تھے کسی کی گرفتاری کا یا نہیں ڈال رہے تھے. کیونکہ یہ جو پورا کیس ہے، اب یہ سمن جو ہے یہ سارا پورا ایک کنٹروورشل بن چکا ہے اس تقریر کے بعد جو آفتاب سلطان صاحب نے کی ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آفتاب سلطان صاحب پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے بڑے قریبی ساتھیوں میں سے ایک سمجھے جانے والے شخص ہیں. تو ان کا یوں جانا اور اس طرح کی بات کر کے جانا یہ بڑا اہم ہے، اور اس حوالے سے اگین میں کہوں گی کہ وضاحت آنی چاہیے. تو بہرحال جی اب نئے چیئرمین کا تقرر ہوگا، اور وہ ایک بہت بڑا پھر مرحلہ ہوگا، کیونکہ جب چیئرمین نیب کا تقرر ہوتا ہے تو اس میں حکومت اور اپوزیشن دونوں کی کنسلٹیشنز مسٹ ہیں، اور ابھی کا جو ماحول ہے وہ ایسا نہیں ہے. تو یہ ایک مشکل مرحلہ ہوگا، اور یہ حکومت اس کو شاید نہیں سوچ رہی تھی، اینٹیسپیٹ نہیں کر رہی تھی کہ آفتاب سلطان صاحب ایک دم سڈنلی جو ہے وہ ریزائن کر دیں گے. کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ ان کے بڑے بااعتماد ساتھی، قریبی ساتھی سمجھی جانے والی شخصیت تھے یہ حکومت کے، پی ڈی ایم کے اندر جو جماعتیں ہیں سیاسی ان کے. تو ان کا اس طریقے سے جانا، تو اس کے بعد جو ہے وہ اب نئے چیئرمین کو لانا، ابھی تو ڈپٹی چیئرمین جو ہے وہ ان کو وہ کام کریں، لیکن نئے چیئرمین کی تعیناتی کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے پھر حکومت اور اپوزیشن کو بیٹھنا پڑے گا. تو اب مزید جو ہے جیل بھرو تحریک ہے یا چودھری پرویز الہی کی پی ٹی آئی میں شمولیت ہے، اس قسم کے موضوعات ہیں، اس کے حوالے سے اگلے آئندہ ویلاگ میں بات کرتے رہیں گے، اور کوشش کریں گے کہ جو گیپ رہا اور جو چیزیں مس ہوئیں اور پھر جو اہم ڈیولپمنٹس ہوئیں ان کو بھی آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کیا جائے اور کور کیا جائے. تو آج کے ویلاگ سے آپ مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.